जमातें आती हैं उनका इकराम करें। कैसे अभी हम जा रहे थे एक जगह, अभी हमें तबलीग वाले मिले, इंडिया से आए हुए थे, कैसे सादा कपड़े उन लोगों के, ऐसे गरीब लोग बेचारे होते हैं ना। मैंने कहा देखो कितनी गुर्बत है, मगर इनकी सोच कितनी बड़ी है। इंडिया से कहाँ आए हुए हैं? तंजानिया दीन की दावत देने के लिए। मैं बैंकॉक में से वापस आ रहा था ना, तो मस्जिद में जब बैठा तो मुझे कुछ लोग नजर आए, बिल्कुल ऐसे जैसे गुर्बत का एक असर होता है ना इंसान के चेहरे पर, तो ऐसे बेचारों के मुरझाए वैसे चेहरे और पुराने बोसीदा कपड़े और बिल्कुल सीधे साधे गांव देहात के। तो चूंकि मुझे ऐसा लगा कि मैंने कहा ये कोई इंडिया पाकिस्तान का चैनल मालूम हो रहा है, तो मैं गया उनके पास। वो भी आए, कह रहे अरे मुफ्ती तारिक साहब हैं आप? मैंने कहा हाँ, बड़े जबरदस्त मिले। अब उनके बड़ी खुशी के जज्बात, वो कह रहे हैं तो आपको सुनते थे। अब उनके जज्बात, वो हदिया देना चाह रहे थे। उन्होंने मुझे सौंफ हदिया दी। गुर्बत बेचारों की, कुछ भी नहीं था। मैंने कहा यार इनके, वो तो लिबास से भी झलक रही थी। मैंने कहा इनकी गुर्बत देखो और इनका मिशन देखो। इंडिया से जो पैसे जमा हुए खर्च करके दूसरे मुल्क में साल की जमात वापस आ रही है। तो मेरे भाई, जिस कौम में ये जज्बात हों, उस मजहब को दुनिया में माजरत के साथ थोड़ी अब्यूज लैंग्वेज भी इस्तेमाल करता हूं, किसी का बाप भी खत्म। बोलो भाई, यहां भी ईसाई मिशनरियां हैं, बड़े पैसे लेके घूम रही होती हैं और ट्रस्ट है उनके, और अस्पताल बनाएंगे और ये करेंगे और वो करेंगे और गरीबों के नोटों की गड्डी। तबलीग वाले बेचारे जहां भी जाते हैं अपने खर्चे पे, कोई पीछे से पैसे नहीं देता। साल की जमात धक्के खा के वापस आएगी। एयरपोर्ट पे कोई हार फूल लेके खड़ा हुआ नजर कोई देगा? वही साल लगा के आ रहा है। या तबलीग वालों ने कोई कार्ड दे दिया उनको कि आपने चूंकि साल लगाया और तबलीगी जमात को प्रमोट करने में आपका बहुत बड़ा किरदार है, ये हमारा कार्ड है, कहीं भी जाना हो तो ये कार्ड दिखा देना, आपको मिल जाएगी। कभी देखा आपने? कुछ भी मिलेगा। वो एक साहब जा रहे थे साल लगाने के लिए ना, बुजुर्ग के पास आए तबलीग के, तो क्या मिलेगा? उन्होंने कहा सिर्फ सवाब मिलेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा। तो सिर्फ सवाब के लिए इतनी कुर्बानियां। और ये बात याद रखो, तबलीगी जमात के बरहक होने की एक बहुत बड़ी दलील ये है कि इसमें गरीबों की तादाद अमीरों से ज्यादा है। आप अगर कुरान का मुताला करोगे तो आपको पता चलेगा, जब भी दीन की दावत चली है, गरीब लोग हमेशा उसमें अमीरों से ज्यादा रहे। बहुत सारी तंजीमें दीन का काम कर रही हैं, सही कर रही हैं, हम उनको गलत नहीं कहते, लेकिन जमात के काम में आपको गरीबों की तादाद अमीरों से ज्यादा, ये बरहक होने की दलील है। कुरान में आता है जिस पैगंबर ने भी दावत दी है, उस पैगंबर की दावत में गरीब लोग हमेशा ज्यादा आए हैं और अमीर कम आए। तो अमीरों को गरीबों पे एतराज होता था और पैगंबर से कहते थे कि ये तुम्हारी दावत सुनने वाले ये ऐसे लोग क्यों है जो कौम के पस लोग हैं, लिहाजा इनको यहां से हटाओ तो हम बैठेंगे। तो पैगंबरों ने क्या कहा? मा अना बितारिदिल मुमिनीन, जो भी अल्लाह पर ईमान लाने वाला है हम उनको अपनी मजलिस से धुतकार नहीं सकते। वया कौमी मन यंसुरूनी मिनल्लाहि इन तरद्तुहुम, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा मेरी कौम, अगर मैं इन गरीबों को अपनी मजलिस से निकाल दूंगा और अलग से इनको, अमीरों को अलग और गरीबों को अलग, तो मुझे अल्लाह के अजाब से बताओ फिर कौन बचाएगा? अल्लाह मुझसे पूछेगा कि सिर्फ इसलिए कि गरीब था तूने इसको जो है ना अपनी मजलिस से इस बेस पे निकाला। तो हर दौर में दीन की जहां भी बरहक दावत हुई है, उस बरहक दावत पर लब्बैक कहने वाले मसाकीन ज्यादा हैं। तो हमारे दीनी मदारिस में भी गरीब तलबा ज्यादा हैं, अमीर कम है, और तबलीग में भी गरीब तलबा ज्यादा हैं, अमीर कम है। दुनिया में कोई मजहब ऐसा है जिसकी तबलीग के लिए लोग इतनी कुर्बानी दें, अपनी जान, अपना माल, अपना वक्त, एक एक साल के लिए गांव में देहात, अमेरिका से जमातें जिन्होंने हमेशा एयर कंडीशन में वक्त गुजारा, सिंध के गांव और देहातों में कच्ची मस्जिदों में जहां लोटे टूटे हुए और लेटरीन का कोई इंतजाम नहीं, पूरे साल की पैदल जमातें चल रही हो और उनको एक धेला भी इस पे ना मिल रहा हो। कोई जानता भी नहीं है कि इसका साल लगा हुआ है, इसका 4 महीने लगा। कोई ये नहीं कि तबलीग वाले साल लगाने के बाद कोई सर्टिफिकेट देते हो, कि कोई हैसियत नहीं है उस साल की दुनिया के लिहाज से। ये कुर्बानी गोरा देने के लिए तैयार है? कोई हिंदू अपने मजहब के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार है? ये जो स्पिरिट है, ये जो जज्बा भर दिया, ये क्या किसी मोटिवेशनल स्पीकर ने जज्बा भरा इनके अंदर? इन्होंने कहीं जो वर्कशॉपें की हैं, इतनी कुर्बानी जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती इस जमाने में। रायगढ़ आप जाके देखें, हजारों जमातें निकल रही हैं,
ہمارے ایک جاننے والے تھے MBA کیا ہوا انہوں نے, بہت بڑے مینیجر, وہ ایک دن حیران ہوئے, کہہ رہے یار ہم مینیجر بنتے ہیں, اتنے کورسز ہم نے کیے ہوئے ہیں, پھر کمپنی میں 10 آدمی ہمارے حوالے کیے جاتے ہیں, ان کو 1 مہینہ سنبھالنے میں تیل نکل آتا ہے, اتنی وہ گڑبڑیں کرتے ہیں, صحیح ہے نا, جبکہ ان کو تنخواہ بھی دی جا رہی ہے اور مینیجر کو بھی تنخواہ دی جا رہی ہے, پھر بھی وہ سنبھالنے میں کیا ہوتا ہے گڑبڑ. وہ کہتے ہیں یہ تبلیغ والے عجیب ہیں, ایک امیر ہوتا ہے جس کی کوئی تنخواہ نہیں ہوتی, نہ اس نے MBA کیا ہوا ہے, نہ مینجمنٹ کا کوئی کورس کیا ہوا ہے, اور وہ 1 سال تک 20-25 افراد یا 15-20 افراد جو مختلف قوموں کے, مختلف کلچر, قومیں بھی الگ, عمریں بھی الگ, ایک 75 سال کا بوڑھا ہوگا, دوسرا 22 سال کا جوان, ایک اسی جماعت میں ایک سائنٹسٹ ہوگا, بریگیڈیئر ہوگا, کرنل ہوگا, اور اسی میں رکشے والا بھی ہوگا, اسی میں کیا ہوگا, رکشے والا بھی ہوگا, اسی میں بیچارہ جوتے گانٹھنے والا کوئی موچی بھی ہوگا, اسی میں کوئی چوکیدار بھی ہوگا, اور اسی میں علاقے کا ناظم بھی ہوگا. اس مختلف ڈیزائن کے لوگوں کو ایک امیر پوری سال یا 4 مہینے تک لے کے جاتا ہے, بغیر کسی پھڈے, بغیر کسی جھگڑے, اور کوئی تنخواہ بھی نہیں لے رہا, بڑی کامیابی سے ان کی امارت کر کے, ان کے پر جو ہے نا ذمہ داری نبھا کے واپس آتا ہے تواضع کے ساتھ کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا. نہیں آ رہی ہو, استغفار کرتے واپس آتے ہیں نا. استغفار گناہوں پہ کیا جاتا ہے یا نیکیوں پہ؟ گناہ پہ. یعنی اس کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ جو میری ذمہ داری تھی وہ میں پوری. بولتے کیوں نہیں بھائی, تو ہے دنیا میں کوئی؟ تو یہ جو آگ بھر دی ہے ان کے اندر, زیادہ تر جماعتیں گاؤں دیہاتوں میں جاتی ہیں, شہروں میں کم جاتی ہیں, حالانکہ دل کیا چاہتا ہے شہروں میں زیادہ جائیں, سہولتیں زیادہ ہوتی ہیں. اندرون سندھ جا کے دیکھو, پیدل پیدل جماعت. 4-5 سال پہلے ہم کہیں اندرون سندھ نصرت کے لیے گئے, ایک جوان لڑکا 24-25 سال کا, وہ سال کی پیدل جماعت لے کے, پیدل کا مطلب سمجھتے ہیں, کراچی سے نکلے اور کہاں جا رہے ہیں, گاؤں دیہاتوں سے پیدل ٹریول کرتے کرتے پشاور پہنچنا ہے. جتنے درمیان میں گاؤں آ رہے ہیں نا سب کو کور. 22-23 سال کا نوجوان بوڑھوں کی جماعت لے کے چل رہا ہے. وہ بوڑھے بھی پٹھان تھے, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پٹھانوں کا بوڑھا بھی کیا ہوتا ہے, جوان ہوتا ہے. بوڑھا ایک بھی آنکھ کو ٹینشن دینے کے لیے کافی ہے. تبھی تو قرآن نے کہا نا وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ, ماں باپ جب بوڑھے ہو جائیں تو اف مت کرو. کیوں کہا اللہ نے؟ اللہ کو پتا تھا بھی ایسی باتیں کریں گے کہ تمہارا دل چاہے گا کہ بار بار اف کرتے رہو تم, کیونکہ بڑھاپے کو برداشت کرنا خود ایک ٹینشن والا کام ہے. پر ایک بوڑھا نہیں, 5-5-6 بوڑھے تھے اس جماعت. جب میں ایک دن 24 گھنٹے میں نے وہاں گزارے ہیں تو میں نے اندازہ, میں نے کہا اس جوان کی ہمت ہے, ان کو کیسے لے کے چل رہا ہے بھائی, کیونکہ وہ تھوڑا سا ان کی طبیعت میں ظاہر ایک چڑچڑا پن بھی تھا. میں جب گیا تو ایک بڑے میاں نے وہاں کا مفتی صاحب کا بیان ہوگا, مشورے میں طے نہیں ہوا, مشورے میں جو بھی طے ہو چکا تھا بھائی فلاں کا بیان ہوگا. تو جو پٹھان تھے نا انہوں نے کہا یہ مفتی صاحب جب آئی ہوئی ہے تو اسی کا بیان ہوگا. مفتی صاحب آئی ہوئی ہے تو کس کا بیان ہوگا؟ لیکن مشورے میں طے ہو چکا تھا. میں نے کہا میرا بیان نہیں ہوگا, نہ میں بیان کرنے آیا ہوں, میرا نہیں ہوگا. اور وہ بڑے میاں تھے, وہ اڑ گئے. انہوں نے بولا حالانکہ وہ امیر نہیں ہے لیکن ایک بڑھاپا ہے نا, بتا رہا ہوں. اس نے کہا اسی کا ہوگا, یہ عالم ہے, مفتی ہے, اس کا بیان ہوگا. وہ کہہ رہے ہیں بھائی نہیں ہوگا, میں بھی کہہ رہا ہوں نہیں کروں گا میں, کچھ بھی ہو جائے. اڑ گئے وہ, ٹھیک ہے. اب بابا جی کے پاؤں دبا رہے ہیں لوگ, حضرت جو مشورے میں طے ہوا اسی میں خیر ہے, یہ امیر کی خلاف ورزی کیا ہے, غلط. تو میں کہہ رہا تھا یہ ایک دن ہوا ہے تو ظاہر ہے 1 سال میں, لیکن وہ نوجوان کیا کر رہا ہے, پاؤں بھی دبا رہا ہے محبت سے. یہ نہیں کہ اس نے پولیس کو فون کیا 15 پہ آ جا بھائی یہ بات نہیں مان رہا ہے بھائی, یا فون کیا میرے تعلقات ہیں PTI سے یا JUI سے, میں بھی پٹواتا ہوں, میں بھی دیکھتا ہوں, کچھ بھی نہیں, پاؤں دبا رہا ہے. یہ آدمی جب اس بوڑھے کی خدمت کرے گا تو گھر میں باپ کی کیسی کرتا ہوگا, بولو بھائی کیا خیال ہے؟ تو وہاں تو میرے بھائی کوئی ٹریننگ سینٹر نہیں ہے, کوئی ڈگریاں نہیں ہے. جو امیر تھا نا 22 سال کا نوجوان, وہ بھی پڑھا لکھا, بولتے کیوں نہیں یار, نہیں تھا, پڑھا لکھا نہیں تھا, وہ بھی کسی گاؤں دیہات کا تھا بیچارہ. اس کو کس چیز, اس کو کیا یہ مثال دی کہ جب مرو گے تو ماضی سوچنا ہے کہ میں نے ماضی میں اچھی زندگی گزاری یا بری, اگر اچھی گزاری ہوگی تو بڑا سکون ملے گا, تو اس سکون کے لیے وہ اتنی قربانیاں دے رہا ہو.
5 منٹ کے سکون کے لیے کوئی اتنی قربانیاں, وہ بولے گا چھوڑو اس وقت تھوڑے سے پریشان ہو جائیں گے, مرنا ہی ہے نا, 5 منٹ کی جہاں اتنے عرصے ٹینشن, تو 5 منٹ کی ٹینشن, ابھی تو مزے اڑاؤ. ہرس والا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے.